अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़इज़ा दख़लतुम बुयूतन फ़सल्लिमू अला अनफ़ुसिकुम तहिय्यतम मिन इंदिल्लाहि मुबारकतन तय्यिबह कज़ालिक युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयाति लअल्लकुम तअक़िलून। दरेंगे बहस को सलाम ब्यायत को इस्लामी आदाब कुनेना अहम तरीन अदब चिक पचिन सुब सलाम ब्यायत को दिबी बारिनो हते नरगले आयात रिवायात मामो से और इंशाअल्लाह यावी बारिनो हतंगसी गुफ्तगू गई और इस्लामी मोमिन का फोन होला चिक चिक ठुक पना खोला सलाम ब्यायत को त्रुद ब्यायत को मुसाफिहा ब्यायत को मुआनिका ब्यायत को दू चीज है वना दू इस्लामी नुदिबी इशन फजीलत से वना खुदाई ज़ात पर वो सी कसल भी चौक पदुलु नाम से खितान ना चिगे दु सोना रे या स्नेन दुंदुग या ग्रोमी समी दुग ना चिगे नु गोय वाला आदाब को चिंते वना उसको ले डॉक पाक चिता से या ओहक अहक चिबे से या अल्लाह चीज़ें रे दूसरे अब ऐलान तो नहीं या अल्लाह जर या मतलब को हंदोक भी वाला सा या अल्लाह जर को था चप्पी चाहे वो हंदोक कभी मैंने एनंग कुनी हयात कुने नो मिक फोगत या ग्रोमी चिक चिक नंग गामत होते हैं पना और या अल्लाह में को था चते ना देख ना को हंदोक भी या मतलब दूसरे हंदोक लास बस चीज़ होना याद हो दियो आदाबी चाहे वो ना ए ग्रोमी समी होनी नामुस या हालत पर्दे नुमेत नारे ने चाहे उन्हें नंग कोने नु पर्दे दुख को चाह दो है मैं जुदे ताती दे बदो दे दुखो तो फरहांग को खैर दो में अल्हम्दुलिल्लाह आती दे बदो पले अहमद वने दो इन नसदियो आदाब नाम सा ना चिगे नु सोना फसल्लिमू कितांगसी सलाम बेसे अला अनफुसिकुम सुसमेत ना सोसोला सलाम बेन सोदे सोसे ना नु खासा ngati na नु खांग वाला सा या यारे फुफरोनी दवा वाला सा सलाम अलैकुम जरे चिवाना यू हाजू सुमेन न से सलाम बेसरे जू चाहे मैंने दोनों नो स्ट्रोक छा दुख कर लो जिन्नात दुख कर लो दूसरे यहाँ मस्जिद इन गो संफाला अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ मस्जिद इन गो ना मस्जिद इस गो करने सलाम अलैकुम जरे सोज़े बिन्ना दो से सलाम बेसने या तरफ चिकोला दुख जरे चाहे वो एक कौन लबियों से गए दोहे ड्यूं सा दोहे जुदे या जुआ दो से ड्यू सा आदा बिन्ना मन सलाम अलैकुम ले कौनो जीन जे वो संज्ञान में मतलब दो सा आदाब चिकना ताला और ना इमाम जाफर सादिक फिर आपको सिखा सलाम को ख्वान चिले ज़ेरवीन जे वना अस्सलामु तहियतुन लिमिल्लतिना व अमानुन लिज़िम्मतिना सलाम को गई मिल्लति फरी यानी मिल्लत इस्लामी फरी छोगो तोहफे और सूरह फुरकान नो चिज़रत व इबादुर रहमान अल्लज़ीना यमशूना अलल अर्ज़ि हौना व इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलाम इबादुर रहमान पर सुलझे भी यानी मोमिन खुदा ये बंदोनी सिफात बयान बेंदू कौन चीज़ है बने कौन गोफाब सिखा दो दी रोए ज़मीन का कौन गोफाब से अल्लाज़ीना यमशूना हौना अलल अर्ज़ि हौना और व इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा ता जाहिल चिनको ज़ेर चिगोए जब वाला कौन द्रा में बेन और को चिबे दे वन सलाम अलैकुम जने गोए दो मोमिन अलामत को लो और हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़ाक़ोसी बुत कुन गामत चाह जुदे देखा कस्सा गामत तुलानी दे गामत ताज़र में और ना बुत चौखान पर खुरी चाचा इंसु खुरी चाचो से बुत चौखानी
وانا كوري في حق شخصنا قال سلام بس قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا كوري في حق قال سمجائی بے انا تاباز ہم قال دوہے مسوم مقوانا تاونو یان زیر پولس نامه بينا سلام عليكم زيرنا صوم ديودو كوچي انا جوانا قرآن انو سورة صافات انو آيات خايغنو سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على آل ياسين دي حسابك خدا سيك قرآن انو سلام زير سلام كالتا سيو انا جوانا يون تصفو ملائكون سيلو كوني والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار حسكي إن شاء الله نتام بهشتي نقوي وغلا فرشتوني سلام عليكم به زقوي كنا فرشتوني سلام عليكم شخص يتام خوش آمدید تو زرد چاز ہے ونا یتان سی دنیا کا مختلف گندگتی موضوع صبرین پا یا جو مصیبت دو یا گا قسمی دوہی کھا یتان سی صبر بس پی واجہ سی یتان خدا سی بہشت نصیب بس پر بسد یتان صحیح سلامت ندر سے یتان بہشتینو داخل سو دیو فرشتوں نے تعالی بہشت ازگوئے کھرکا سال بھی مل لو اونا پیغمبر نا ائمہ طاہرین روایت سماہمویو ان فی الجنت غرفا یرا ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها بهشت اینو دنی کار کنی الله شیشه کایت ده شیشه کامپو یا نه به کار بوینه بهشتی ناز و نعمت گامت خومید بدنی کار چی دو سوی پر این لوزر ونا یسکنوها من امتی من اطاب الکلام دکھار پو صورت ہو بین دے ونہ پیغمبر فاقو سی کسال بھی امت دکھار پو نی امت کنے نا دے تملح کن لت ہوئی تملح زرخان کن لت ہوئی من اطاب الکلام و اطعم الطعام اور شارگو تارگولا روزی من کھال لت ہوئی و افش السلام سمرے سی صفات پوزے ونہ کوسی سنت ہوگنا سلام چی بین افشاء سلام بکن پلا وصلى بالليل والناس نيام انا امون گاما می گاما نیتو سے دک وحلکو سان پید نلا سے سان پیاق چی کوسی بے دی صفات بجیوت کھنلا دش شیشہ کھابت ہو ملو دش شیشہ کھابے وینا بہشتی یوت پیت پیدے ناز و نعمت گاما کمالت ہو نسر سے حدیث پوینو کسال جمعت سلم على من لقيت يزيد الله في حسناتك وسلم في بيتك يزيد الله في بركاتك لیکن سوچک نہ تھوک نارنا کھلا سلام بے دو چا سلام بیانے چگو انجوز ہے ونا کتی حسنوں نے نو خدا سی اضافہ بے انہوں سوسے نانو سب فرفا بالبیس لا سلام بے دو بیانا ہے ونا کلی نانگے نو برکت ہو میں رزق روزیلا برکت ہوبین اولاد کلا برکت ہوبین یہ جدیو سلامی ثواب کو اننا مطانت ہویت بھی دیوی کھانا کسال بیوں علا اخبرکم بخیر اخلاق اہل الدنیا والآخرت قالوا بلا یا رسول اللہ فقال افشاء السلام فی العالم پیغمبر فی حقو سے کسال بیوں لے میون کتالا غاسی دینی لحمو کڑے زرہ چی لحمو کڑے جوز ہے دنیا آخرت نو اہل دنیا کا عملہ چک پتسا یعنی اخلاق نو کو گارگل یوت پی میسونی باری نو زونا میونی عرض بسی کسال بیون جوز ہے فقال افشاء السلام فی العالم چک پا بہترین اخلاق پچین یعنی سلام کو رائج بیا رئیس بیان ngata si balus ko ngata sa salam ci biana ko ni si salam ci be dia ngata si sarma sunse la salam ci biana yang si tajirba bes ngata do ri phari gwen yet pi wa ngata la mala pata met kan chila salam ci biana yo che hesab thate mata de erani qurban shuma cha nokar shuma halanki to ngata mozin ci be ngata si salam ci bia ci ewi taraf kola
दियो फाल से यो छो इज्जत चीज़ से और खुला दे सलाम बेखन पे भी बारी नु फैसलिंग ने मोहब्बत चीज़ पैदा ले खोंगाला माला पता में पीमी सलाम बयान दे वाना दियो का साल में इफ्शा उस सलाम को चिन्ह जो ले वाना बेहतरीन अखलाक को इल्लो वाना इन मिन मोजिबातिल मग़फ़िरती बज़ल सलामी व हुस्नल कलाम याला या मताला मग़फ़िरत गुआयत पे सबब को ने चिक को चिन्ह लो जो सलाम इल्लो yang si bes pe salam kun dung ga ma ata la dung chizaralla zaya go men ha bes pe di nurun mamuli mashes dung ata la kam mashes do cha je wana haske ata la dung cho cho nemat chi so ata la thobi devi khana adab salam pochin wana masalan akhana on khan chi gi di ga duk se khan kul salam chi bia या महंगे खाई जम लायोत अखर चिक ना होना ना चिक पो से सलाम चिब्या या सलाम को लखमे का ब्याह दूसरा माता से सलाम सामाकुम जवना रब खिरी छोट जेबी सम फखलबुक सोम जेबी क्या फट मल्ला सो जेबी देवी माना बदोई सामाकुम माकुम दिंगामा दोगंजु बदवाई अनाज़ वाला सलामुन अलैकुम अव भरी खुद पैगंबर फ़ियाक़ुला यहूदियों से यो तो ज़ेबिन सु सामाकुम ज़ेवना अलैकुम ज़ेबी जवाब को भरी फ़ियाक़ुला से अलैकुम माता ज़ेव तो मसन तो से को एवो सी फटमल लसो ज़ेब क्या फटमल लसो ज़ेब वनाज़ वना सलामुन अलैकुम या अस्सलामु अलैकुम अस्सलामु अलैकुम या सलामुन अलैकुम दो चीज़ है वना दो तरतीब इज़ा सल्लमा अहदुकुम फलयहदिर दो साथ कसाल में जोर खज़र ये लोग क्या वैसे से सलाम पो मिक्वा वैसे मज़र ताची किसी सलाम चिबेस ना रहने देवी जवाब पो ये लोग क्या वैसे लिखमोर वैसे तादु से आता क्या बयानियत पे वाला दूसरे ओंगत रूम सलाम अलैकुम ज़े मैंने चिकी सी देवी जवाब पो जोख पर उसपे मज़ोख नारन आतंग आमी का वाजिबिन वाना इन्हें हैंगी मोर युद्ध खान चिकी सलाम अलैकुम ज़े देवी जवाब पो जोख वाना दो जवाब पो मज़ोख ना जवाब पो जोख पर वाजिबी जुदे देवो फरिज़ देवी ना जुआ जवाब जोख पो वाजिबिन वाना जवाब ब्यायुत पो मुस्तहब जवाब को जोख पायत पो ताक देवी सवाब पो से वना ngata na बार बार कोई नहीं सलामी सलाम बेखान पोला चिक्का मुब्दुल चु सवाब योलो सलामी जवाब जो खान पोला हसना चिक समेत पा कोला मेथिलो हमें जवाब को यहमे खलजो दो चाज वना व इज़ा हुयितुम बितहियतिन फहय्यु बिअहसन मिनहा औ रुद्दुहा जो कुरान का सलीन जो इन्ना अल्लाह काना अला कुल्लि शैइन हसीबा नाम वखला सा किताब ने सलाम ची बस नारना देवी जवाब को बेहतर तरीके के किताब सिलजो खुदा यकीनन दिन गामी हिसाब किताब लनमी अशी आखिरी बहस को मुसाफिहा ब्यायत को लक्पा मिन मयत को और त्रुद ब्यायत को यूं सचिन से वना इज़ा लकीतुम इख्वानकुम फतसाफहु व अज़हिरु लहुमुल बशाशा वल बिशरा ततफर्रकु वमा अलैकुम मिनल औज़ार क़द ज़हबा नामी वाहला का फोने न थुक नारना दोला चिज़रल्ला ज़ूम चिबेन खासोला कोला थातेंची सलाम ची थातेंची लापे मिन या एक आमला मिन न आसलाम मिन जेव चोखी बेसना मुन दुहे बेसे मधु वना थाते दु बशाशति का दु व बिशरा ततफर्रकुल औज़ार क़द ज़हबा दे वाला कसल जुंगत नाती गुनाह का आमला दक्षल गोइलो यहाँ दे खोला लापे मिने बल्कि लापो फुटे मातामा यरी गुनाह कुल्ला बख्शिश बे तो हम आतासी यूं आइम्मा ताहिरीन का सली यूंला माताला अहमियत मिन मरवस्पिन इंशाअल्लाह कामला आइम्मा ताहिरीन अलैहिस्सलाम दी कसल कुनिका अमल वे पे तौफीक शज़बे से अल्लाह खस के गया सलाम बेखन कुनीनु महशूर को चुका अल्लाह अरवाहना व इला अरवाहिल मुमिनीन वल मुमिनात सवाब अल फातिहा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।